औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह मोमिनून है मेरे सामने और सूरह मोमिनून की आयत नंबर 70 है, पारा नंबर 18 है और रुकू नंबर 4 चल रहा है। रुकू नंबर 4 में अल्लाह तबारक व तआला ने मुशरिकीन मक्का की एक सरजनश फरमाई कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जुटलाया, और ना सिर्फ जुटलाया बल्कि मुख्तलिफ़ तरह के इल्ज़ामात भी दिए। और ये सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नहीं बल्कि हर एक पैगम्बर के साथ उसकी कौम ने यही सलूक किया। जहाँ अल्लाह तबारक व तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम यानी मुशरिकीन मक्का को ख़िताब करके चंद सवालात उनके सामने रख रहे हैं और उनसे पूछ रहे हैं कि क्या इस चीज़ में तुम्हें कोई शक है कि जिसकी वजह से तुम नबी को जुटला रहे हो या नबी को ना मान रहे हो, या तुम नबी को आखिरी जो आयत नंबर 59 में सवाल है वो ये है कि अम लम यारिफूना रसूलहुम फ़हुम लहू मुनकिरून, कि क्या तुम अपने नबी को पहचानते नहीं हो कि इनकार कर रहे हो उसका। यानी बाकी सवालात अपनी जगह पे पूछ के अगला सवाल ये अल्लाह तबारक व तआला ने उनसे पूछा कि क्या नबी की 40 साल ज़िंदगी आपके साथ नहीं गुजरी, आपने अपने नबी की पहचान नहीं आपको, क्या आप उसका इनकार कर रहे हो, इनकार करने की वजह बताओ। अगला सवाल इसके साथ ही अल्लाह तबारक व तआला ने फिर एक सवाल और रख दिया इनके सामने आयत नंबर 70 में। आयत नंबर 70 में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया नबी मुशरिकीन मक्का से, अम यक़ूलूना बिही जिन्ना, क्या तुम समझते हो कि ये मजनून है, इसको जुनून है, ये जुनूनी बातें कर रहा है। अहले मक्का का एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इल्ज़ाम ये भी था कि ये मजनून है। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते तो बाद एक दूसरे को इशारे कहते कि मुअल्लिमुन मजनून कह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ देने के लिए कोशिश करते और अल्फाज बोलते मुअल्लिमुन मजनून। ये भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने फरमाया। और अल्लाह तबारक व तआला ने इस सवाल को रिपीट किया। ये नहीं कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुशरिकीन की बात को पसंद करते हुए रिपीट फरमाया, बल्कि तंज़ करते हुए कि तुम मेरे नबी को ये कह रहे हो कि ये मजनून है, ऐसा नहीं है। बल जाअहुमुल बिल हक़, वो आपके साथ जो आपके पास जो चीज़ लाया है, जो शरीयत लाया है, जो दीन लाया है, वो दीन हक़ और सच है और वो वाकई अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से है। अब ये भी कि वो हक़ और सच है, वो कह रहे थे कि ये दीन सच नहीं है, ये जो हमें बता रहा है ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से नहीं है, बल्कि इसकी अपनी बनाई हुई किताब है, शायरी की किताब है, और वो इस किताब को पढ़ के हमें सुनाता है और कहता है कि अल्लाह की तरफ से है। बल्कि कुछ मुनकरीन ने अजमी एक बदू पर भी इल्ज़ाम लगाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दोस्त है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे मिलने जाते थे बाज़ औक़ात और कुछ बातें कर लेते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पर मुशरिकीन मक्का ने ये इल्ज़ाम लगाया कि ये वो शख्स आपको सिखा रहा है जिसके पास उस दीवार के साथ जाके आप बैठ के बातें करके आते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं कि ये इसका अपना बनाया हुआ इफ्तरा हो, ये अल्लाह पर इफ्तरा कर रहा है, अल्लाह पर झूठ बांध रहा है। बल्कि ऐसा नहीं, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि ये हक़ और सच है और ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से है। बल जाअहुमुल बिल हक़, बल्कि वो सच के साथ, हक़ के साथ, सच्चे दीन के साथ आया है तुम्हारी तरफ। और दीन के बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने बारहा गारंटी देते हुए फरमाया कि ये दीन हक़ और सच है। जाल हक़ व ज़हक़ुल बातिल, हक़ आ गया और बातिल मिट गया, और हक़ का मतलब दीन इस्लाम है। व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र, जो फलाह पाने वाले लोग हैं उनकी एक कैटेगरी अल्लाह तबारक व तआला ने ज़िक्र फरमाई और ज़िक्र फरमाया कि वो हक़ बात की तलकीन और सब्र की ताकीद करते हैं। हक़ बात से मुराद यहाँ दीन इस्लाम लिया गया। हक़ बात यहाँ भी मुराद ली जाए, हक़ वो चीज़ होती है जो होके रहे, जिसके होने में कोई डाउट नहीं होता। अल्लाह तबारक व तआला ने हक़ बाज़ दफ़ा मौत को फरमाया हक़ यकीन, और बाज़ दफ़ा क़यामत को फरमाया, बाज़ दफ़ा दीन को हक़ फरमाया, सच फरमाया, सच कह के। अब फिर अल्लाह तबारक व तआला मुशरिकीन को ज़िक्र करते हुए फरमा रहे हैं कि ये सच्चा दीन लेके आया है, हक़ दीन लेके आया है,
اور اہل مکہ کا پھر انکار کرنے کی وجہ بتا دی۔ اہل مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قصوروار سمجھتے تھے اور انکار کر کے کہتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بات نہیں بتائی جو دین حق پچھلی کتابوں میں موجود ہے، اس سے بالکل اپوزٹ بات کر رہے ہیں، سو ہم اس کو نہیں مان رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا کہ اگر یہ پچھلی کتابوں کو مان رہے ہوتے تو ان سے پوچھو فَلِمَ تَقْتُلُونَ انبیاءکم کہ اگر تم پچھلے نبیوں کو مانتے تھے اور اب مجھ سے پچھلے نبیوں جیسے معجزات اور پچھلے نبیوں جیسی کتابیں مانگ رہے ہو اور ایسی باتوں کی ڈیمانڈ کر رہے ہو جو پچھلے نبیوں نے دی، تو پھر پچھلے نبیوں کو قتل کیوں کیا؟ پھر دوسری بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے فرمائی کہ یہ ایسا نہیں ہے جو آپ کے سامنے بول رہے ہیں، بلکہ اگر ان کے سامنے پچھلے نبی جب آئے تھے تو انہوں نے ان کو بھی جھٹلایا، اور اگر آپ وہی دین لے کے آئیں گے، وہی چیزیں لے کے آئیں گے تو پھر بھی یہ آپ کو جھٹلائیں گے۔ یہ دین من پسند چاہتے ہیں اور پچھلے نبیوں کے دین کو انہوں نے جھٹلا کے انہوں نے من پسند اپنا دین بنا لیا تھا اور اپنے دین کی پیروی کر رہے تھے اور اپنے دین کی طرف لوگوں کو بھی بلا رہے تھے۔ وہ دین جو ان کا پسندیدہ تھا، جس پر ان کی تباہ مانتی تھی، وہ دین جس پر عمل کرنا ان کے لیے مشکل تھا، وہ جو بھی پیغمبر لایا، وہ جتنی بھی چیزیں آئیں دین میں، اس کو انہوں نے مٹا دیا، ہٹا دیا اور اپنی پسند کی چیزیں اس کی جگہ ڈال دی، یہ فرمایا۔ اور پھر مشرکین کو ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ وَأَكْثَرُهُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُونَ، اور مسئلہ یہ نہیں ہے کہ پیغمبر کون سا دین لایا ہے یا پیغمبر کیا لایا ہے یا تمہارا پیغمبر تمہیں کیا بتلا رہا ہے، تم کیا چاہتے ہو۔ مسئلہ یہ ہے کہ تم میں سے اکثر دین کو پسند ہی نہیں کرتے، وہ دین پر عمل ہی نہیں کر سکتے، وہ دین کو ناگوار سمجھتے ہیں، اور جب وہ ظاہر ہے دین کو ناگوار سمجھ رہے ہیں تو جس چیز کو وہ ناگوار سمجھتے ہیں، جو ان کی طبیعت، جو ان کی عادات اور من پسند خواہشات کے خلاف ہے دین کی جو شک، اس کو وہ ہمیشہ سے انکار کرتے آئے ہیں اور ہر ایک پیغمبر کے ساتھ انکار کیا۔ اور یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں بھی وہ چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیجی جو تورات، انجیل اور زبور میں اللہ کی طرف سے نازل کردہ تھیں، مصدقا لما بین یدیہ، قرآن پاک پچھلی کتابوں کی تصدیق کر رہا ہے، اللہ نے فرمایا، لیکن ان چیزوں کی نہیں جو ابھی وہ تورات، انجیل اور زبور میں موجود ہیں، ان چیزوں کی، ان احکامات کی تصدیق کر رہا ہے جو اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہے۔ اب پتہ کیسے چلے کہ کون سے احکامات اللہ کی طرف سے تورات، انجیل اور زبور میں اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہیں، کون سی چیزیں انہوں نے خود ڈال دی ہیں؟ تو اس کی اصلاح کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کو نازل فرمایا۔ ہر نئی آنے والی کتاب پچھلی کتاب کی تصدیق کر رہی ہوتی ہے اور پچھلی اس کتاب کے ان احکامات کی جو کہ اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہیں۔ مسئلے کا حل یہ کہ جو پچھلی کتاب کے احکامات بعد میں آنے والی کتاب میں بھی موجود ہیں تو پھر اس میں یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ وہ پچھلی کتاب میں بھی اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہیں، اور اگر پچھلی کتاب کے کچھ احکامات اگلی کتاب میں نئی کتاب میں نازل نہیں ہوتے تو پھر یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ وہ احکامات انہوں نے اپنی طرف سے ڈالے ہوئے ہیں، اللہ کی طرف سے نازل کردہ نہیں ہے۔ یہی حال قرآن پاک کا تھا۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پچھلی کتابوں کے ان احکامات کی تصدیق فرمائی جو اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہیں۔ قرآن سمجھیں، دیکھیں، سمجھیں اور سبسکرائب کریں اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ تعاون علی البر والتقوی، اللہ کا حکم ہے کہ نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں۔ اللہ حافظ۔